वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, इल्म नजूम में मरकरी वो सियारा है जो मवासलात, अक़ल और मालूमात की प्रोसेसिंग को कंट्रोल करता है। ये हमारी ज़हनी सलाहियतों से वाबस्ता है, जैसे सोचना, सीखना, इस्तदलाल करना, बोलना और लिखना। मरकरी इस बात पर भी असर अंदाज होता है कि हम दूसरों के साथ किस तरह बातचीत करते हैं और हम ज़ुबानी और गैर ज़ुबानी दोनों सूरतों में अपने आप को किस तरह ज़ाहिर करते हैं। ख़ुलासा ये है कि इल्म नजूम में अतारद इसमें एक अहम किरदार अदा करता है कि हम किस तरह मालूमात पर कार्रवाई करते हैं, दूसरों के साथ बातचीत करते हैं और अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में तशरीफ़ ले जाते हैं। ये हमारी अक़ल और तबादले की हमारी सलाहियत दोनों पर हुकूमत करता है। इसे पैदाइशी चार्ट में सबसे अहम सियारों में से एक समझा जाता है। अतारद, जेमिनी और विर्गो का मालिक और जहानत और कारोबार का मुतरफ 4 जनवरी 2025 को सुबह 11:55 पर सेजिटेरियंस में मुंतकिल हुआ है। तो आइए देखते हैं कि इसकी इस ट्रांजिट से किन बुरूज पर और दुनिया भर में होने वाले वाक़यात पर कैसे असर डालेगा। इस लिस्ट में जो पहला बुर्ज है वो है एरीज़, बुर्ज हमल। एरीज़, आपके बुर्ज पर अतारद की आमद का असर मस्बत रहेगा। आपकी समाजी हैसियत और वक़ार में इजाफ़ा होगा और आपका असर व रसूख़ मज़बूत होगा। लोग आपके फ़ैसलों और आपके काम की तारीफ़ करेंगे, ताहम मोहतात रहें क्योंकि कुछ छुपे हुए दुश्मन आपको कमज़ोर करने की कोशिशें करेंगे। अपने मंसूबों और हिकमत अमलियों को खुफिया रखना ज़्यादा कामयाबी का बाइस बनेगा। इस दौरान कर्ज़ देने से गुरेज़ करें। औलाद से मुतल्लिक़ कुछ परेशानियां हो सकती हैं, लेकिन नए शादीशुदा जोड़ों को औलाद की तरफ से खुशखबरी मिलेगी। टॉरस, बुर्ज सोर। टॉरियंस के लिए अतारद की मुंतकिली आपके लिए एक मसरूफ़ और इसराफ़ का दौर लेकर आ सकती है। बैरून मुल्क मुकीम दोस्तों और रिश्तेदारों से नाखुशगवार ख़बरें मिलने का इम्कान है। इस दौरान अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। गैर मुल्की कंपनियों में काम करने या जाने की कोशिशें कामयाब होंगी। बैरून मुल्क तालीम हासिल करने की मनसूबा बंदी करने वाले तलबा के लिए ये एक अच्छा मौका है। मोहब्बत के मामलात शदीद होंगे और अगर आप मोहब्बत की शादी पर गौर कर रहे हैं तो आगे बढ़ने के लिए ये मौजू वक्त है। जेमिनी, बुर्ज जोज़ा। जेमिनीज़ के लिए अतारद की आमद आपके लिए बड़ी कामयाबियां लाएगी। आप अपने काम, कारोबार और माली मामलात में मजबूत तरक्की की तवक्का कर सकते हैं। देरीना कर्ज़ों की वसूली की उम्मीद है और आपको गैर मुतवक्का माली फ़वाइद भी हासिल हो सकते हैं। तलबा ख़ास तौर पर मुकाबलों में हिस्सा लेने वाले इस दौरान बेहतरीन कारकर्दगी का मुज़ाहरा करेंगे। आपको ख़ानदान के सीनियर मेंबरान और बड़े बहन भाइयों से ताउन मिलेगा, जिससे आपकी कामयाबी में मज़ीद इजाफ़ा होगा। कैंसर, बुर्ज सरतान। कैंसेरियंस के लिए अतारद आपकी साख में इजाफ़ा करेगा और ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा करेगा। मुलाजमत के लिए आपकी कोशिशें समर आवर होंगी और अगर आप मकान या गाड़ी ख़रीदने पर गौर कर रहे हैं तो ये ट्रांजिट आपके लिए साजगार होगी। अपनी मजबूत सलाहियतों के साथ आप मुश्किल हालात पर आसानी से काबू पा लेंगे। अपने वालिदैन की सेहत का ख़ास ख्याल रखें और आला हुकाम के साथ अच्छे ताल्लुकात को बनाएं। लियो, बुर्ज असद। लियोज़ के लिए अतारद की मुंतकिली बेहतरीन असर डालेगी। मुलाजमत में तरक्की और नए मुआहदे हासिल करने के इम्कानात हैं। अपनी हिम्मत और बहादुरी से आप चैलेंजेस पर आसानी से काबू पा लेंगे। तलबा और मुकाबलों में हिस्सा लेने वालों के लिए भी ये वक्त साजगार रहेगा। गैर मुल्की कंपनीज़ में मुलाजमत, वीज़ा और शोहरियत के लिए दी गई दरख्वास्तें कामयाब होंगी। अदालती मामलात भी आपके हक़ में आने के आसार हैं। विर्गो, बुर्ज सुमला। विर्गोज़ के लिए अतारद की ट्रांजिट बहुत से गैर मुतवक्का उतार चढ़ाव लाएगी। अगरचा चैलेंजेस का सामना करने के बावजूद
آپ اپنی کوششوں میں کامیابی حاصل کریں گے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، خاص طور پر جلد کے مسائل، پیٹ کے امراض اور میڈیسن کے رد عمل سے متعلق کام پر بھی سازشوں میں پڑنے سے گریز کریں۔ قانونی عدالتی مقدمات کے سازگار نتائج آنے کا امکان ہے۔ اس مدت کے دوران اضافی قرض لینے سے گریز کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ لبرا، برج میزان۔ لبراز کے لیے عطارد کی سیجیٹیرینز میں ٹرانزٹ شادی سے متعلق بات چیت میں اچھے نتائج لائے گی، چونکہ سسرال والوں سے مدد ملے گی، اسی لیے تجارتی امکانات میں شراکت سے گریز کرنے کی تجویز ہے۔ اس ٹرانزٹ کے دوران سرکاری محکموں میں کام یا کاروباری ٹینڈر کے لیے درخواست دینا سازگار ہے۔ ملازمت میں ترقیوں اور نئے معاہدوں کو حاصل کرنے کی گنجائش ہے۔ آپ کو غیر ملکی سفر یا زیارت سے فائدہ ہو سکتا ہے، نیز مذہبی سرگرمیوں میں دلچسپی بڑھے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ اسکارپینز کے لیے عطارد کی منتقلی معمول کا اثر ڈالے گی۔ آپ کو صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، خاص طور پر وہ جو نظام انہضام سے متعلق ہیں۔ چھپے ہوئے دشمنوں سے زیادہ ہوشیار رہیں۔ قانونی معاملات عدالت سے باہر طے کرنے کی تجویز ہے۔ نیز اسکارپینز کو اس مدت کے دوران قرض دینے سے گریز کرنا چاہیے تاکہ مالی نقصانات سے بچا جا سکے۔ تاہم اگر آپ گھر یا گاڑی خریدنے پر غور کر رہے ہیں تو یہ آپ کے حق میں ہوگا، لہٰذا ان خریداریوں کے لیے آپ کا جانا اچھا ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ سیجیٹیرینز کے لیے عطارد کی یہ آمد و رفت آپ کی زندگی کے تمام شعبوں میں شاندار کامیابی لائے گی۔ یہ وقت طلباء اور مقابلوں میں شرکت کرنے والوں کے لیے خاص طور پر اچھا ہے، اسی لیے کسی بھی قسم کے امتحان دینے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں اور اولاد سے متعلق پریشانیاں کم ہوں گی، ذمہ داریاں پوری ہوں گی۔ نئے شادی شدہ جوڑوں کے ہاں بچے کی پیدائش کا اچھا موقع ہوگا۔ محبت کے معاملات شدید ہوں گے، اور اگر آپ شادی پر غور کر رہے ہیں تو یہ شادی کے لیے بہترین وقت ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ کیپریکونینز کے لیے عطارد کی اس منتقلی کا عام اثر ہوگا، جیسا کہ عام طور پر اس پوزیشن میں ہوتا ہے۔ آپ کو اپنے والدین کی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ سفر کے دوران محتاط رہیں، اپنے سامان کو چوری سے محفوظ رکھیں۔ دوستوں کی طرف سے خوشگوار خبریں ملنے کا امکان ہے۔ اگر آپ غیر ملکی کمپنیز میں ملازمت یا شہریت کے لیے درخواست دینے پر غور کر رہے ہیں تو وقت سازگار ہے۔ گھر یا گاڑی خریدنے پر غور کرنے کے لیے بھی اچھا وقت ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ ایکویرینز کے لیے عطارد کی ٹرانزٹ منتقلی فائدہ مند رہے گی۔ آپ کو ہمت اور بہادری میں اضافے کا تجربہ ہوگا۔ ممکنہ طور پر ملازمت میں ترقی اور نئے معاہدوں کے مواقع ملیں گے۔ مذہب اور روحانیت میں بھی آپ کی دلچسپی بڑھے گی اور آپ مذہبی اداروں میں اہم فلاحی سرگرمیوں میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ غیر ملکی کمپنیز میں نوکری یا شہریت کے لیے درخواست دینے پر غور کر رہے ہیں تو یہ ٹرانزٹ سازگار ہوگا۔ اپنی مضبوط کام کی کارکردگی اور توانائی کے ساتھ آپ اپنے راستے میں آنے والے کسی بھی چیلنج سے نمٹنے کے قابل ہو جائیں گے۔ پائسیز، برج حوت۔ پائسینز کے لیے عطارد کی آمد کے دوران آپ کو غیر متوقع نتائج ملیں گے، تاہم آپ کی مالی حالت اچھی رہے گی۔ طویل عرصے سے قرضوں کی وصولی اور نئے معاہدوں کو حاصل کرنے کے امکانات کے ساتھ، یہاں تک کہ آپ کی ملازمت میں بھی اپنی غصے پر قابو رکھیں اور نامکمل کام کو عوامی طور پر ظاہر کرنے سے گریز کریں۔ اپنے والدین کی صحت کا خاص خیال رکھیں اور تنازعات کو عدالت سے باہر طے کرنے پر غور کریں۔